पहले गाजा और अब बेरूत। बौखलाया इजराइल बुरी तरह हिजबुल्लाह पर टूट पड़ा है। इजरायली पीएम नेतन्याहू ने यूएन में कसम खाई है कि हिजबुल्लाह संगठन को खत्म करके ही दम लेंगे। इजराइल ने लेबनान पर बमों की बारिश कर दी है। बेरूत समेत तमाम लेबनानी शहरों में इजराइल 3-4 दिन से लगातार हमले कर रहा है। इजराइल ने बीते शुक्रवार देर शाम लेबनान की राजधानी बेरूत में स्थित हिजबुल्लाह के मुख्यालय पर हवाई हमला किया है। हैवी गाइडेड बम से किए गए इस हमले में तेज आवाज से बेरूत हिल गया और हिजबुल्लाह का मुख्यालय ध्वस्त हो गया। हमले के बाद मुख्यालय के ध्वस्त हिस्से से आग की ऊंची लपटें उठने लगी और धुएं का गुबार आसमान में छा गया। बता दें कि इजरायली पीएम नेतन्याहू की संयुक्त राष्ट्र महासभा में स्पीच के चंद मिनटों बाद ही यह मिसाइल अटैक हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर किया गया है। हमले के बीच इस बात को लेकर अटकलें लगाई जाने लगी हैं कि क्या हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह भी इसमें मारा गया। इस सवाल के जवाब को लेकर उधर से जवाब आया कि उनका बॉस फिलहाल जिंदा है। आईडीएफ ने कहा, कुछ ही क्षण पहले इजरायली रक्षा बलों ने हिजबुल्लाह आतंकवादी संगठन के केंद्रीय मुख्यालय पर सटीक हमला किया। हमारे लोगों की रक्षा के लिए आवश्यक कार्रवाई की ताकि इजरायली परिवार अपने घरों में सुरक्षित और संरक्षित रूप से रह सके। दावा है कि दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह की मिसाइल यूनिट के कमांडर मोहम्मद अली इस्माइल और उनके डिप्टी हुसैन अहमद इस्माइल को इजराइल ने हवाई हमले में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि लेबनान में हुए इस हमले के समय इजरायली पीएम नेतन्याहू न्यूयॉर्क में थे, जिसके बाद वो अब वापस लौट रहे हैं। इस हमले के बाद तेल अवीव में तत्काल प्रभाव से शेल्टर खोलने का ऐलान कर दिया गया है। בשעות הקרובות אנחנו עתידים לתקוף יכולות אסטרטגיות שחיזבאללה הטמין בתשתית תת-קרקעית מתחת ל3 בניינים בלב הדאחיה שבביירות. בלב הדאחיה בביירות חיזבאללה יחסן אמצעי לחימה אסטרטגיים מתחת לבניינים אזרחיים, כך שהבניינים ישמשו כמגן. כאן ניתן לראות את אחד הבניינים בלב הדאחיה. זו אילוסטרציה המדמה כניסה אליו וירידה לקומת החניון, שם נמצא מתקן לאחסון אמצעי לחימה. זו אילוסטרציה, אך כך זה נראה. חיזבאללה יחסן במבנים האלו אמצעי לחימה אסטרטגיים מתחת לאוכלוסיית אזרחית. תצורת אחסון הטילים במבנים האלה מאפשרת לשגר אותם ביציאה מהבניין תוך זמן קצר מאוד. זה איום ממשי ומיידי על נתיבי השיט העולמי ומתקנים אסטרטגיים חיוניים של מדינת ישראל. בשעה האחרונה פנינו לתושבי 3 הבניינים בדאחיה. תושבי הבניינים האלו נמצאים מעל לנכסים אסטרטגיים של חיזבאללה, ועליהם להתרחק מהם מיד. להתרחק מהם מיד. למען ביטחונם ושלומם. בעוד זמן קצר אנחנו נתקוף את אמצעי הלחימה שמתחת לבניינים. עוצמת הפיצוץ בעקבות הטילים הנמצאים מתחת לבניין עלולה לגרום לפגיעה במבנים ואף להביא לקריסתם. אנחנו לא נאפשר העברת אמצעי לחימה לארגון הטרור חיזבאללה בשום דרך. אנחנו עדיין בודקים את תוצאות התקיפה של המפקדה המרכזית של חיזבאללה שמוקמה מעל לבניינים אזרחיים בלב שכונת הדאחיה בתוך מרחב תת-קרקעי. אנחנו נעדכן ברגע שנדע. אנחנו יודעים שהתקיפה שלנו הייתה מאוד מדויקת. אנחנו מודיעים מראש, לא נאפשר לטיסות עוינות עם אמצעי לחימה לנחות בנמל התעופה האזרחי בביירות. זהו נמל תעופה אזרחי לשימוש אזרחי וחייבים לשמור אותו ככזה. हमले को लेकर लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपने बयान में कहा है कि हमले में 2 लोग मारे गए हैं और 76 लोग घायल हुए हैं, जबकि नसरल्लाह के बारे में अभी तक हिजबुल्लाह की ओर से कोई बयान सामने नहीं आया है। द टाइम्स ऑफ इजराइल के मुताबिक इस हमले से पहले इजराइल ने अमेरिका को कुछ जानकारी दी थी। हमले के कुछ मिनट पहले ही बताया गया था। इसके बाद प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने न्यूयॉर्क से ही हमले को मंजूरी दी। आईडीएफ चीफ ऑफ स्टाफ हलेवी ने इस हमले को अंजाम देने के लिए सेना की सराहना की है। हिजबुल्लाह के अल मनार टीवी ने कहा कि विस्फोट में 4 इमारतें मलबे में तब्दील हो गई। विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि बेरूत से लगभग 30 किलोमीटर उत्तर में घरों की खिड़कियां हिल गईं और घर हिल गए। विस्फोट स्थल की ओर एम्बुलेंसों को सायरन बजाते हुए देखा गया।
माना जा रहा है कि बड़ी संख्या में लोग हमले में घायल हुए हैं। आपको बताते चले कि इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के मुख्यालय पर 2 दिन पहले ही हिजबुल्लाह ने मिसाइल दागकर हमला किया था। हिजबुल्लाह ने देश की राजधानी मोसाद के मुख्यालय पर कादर 1 बैलिस्टिक मिसाइल दागे थे। बुधवार रात को तेल अवीव में पूरी रात वार्निंग सायरन सुनाई दिए। हालांकि इजराइल के रॉकेट एयर डिफेंस सिस्टम ने ये रॉकेट तबाह कर दिए। इसके 2 दिन बाद अब इजराइल ने लेबनान में ये भीषण हमला किया है, जिससे अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि इजराइल ने बदला पूरा करने के लिए बेरूत में स्थित हिजबुल्लाह के मुख्यालय पर हवाई हमला किया है। अब आगे देखने वाली बात ये होगी कि बौखलाए इजराइल के इस कदम के बाद क्या हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह शांत बैठने वाला है या फिर इजराइल की ओर से किए गए इस भीषण हमले का जवाब अपने 2 गुनी ताकत से देकर एक बार फिर भयंकर युद्ध को दावत देने वाला है।